टी आई के 39 अरकान तस्लीम, 41 आजाद अरकान के मुस्तकबिल पर सवालिया निशान। इलेक्शन कमीशन मामले पर सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया, फैसले पर वजाहत की दरखास्त जमा, मौक़िफ़ इख्तियार किया। दस्तावेजात जमा कराने वाले 41 आजाद अरकान ने लिखा, वाबस्तगी तहरीक इंसाफ कन्फर्म करेगी। रिकॉर्ड में PTI का कोई पार्टी ढांचा नहीं, बुनियादी ढांचे की अदम मौजूदगी में आजाद अरकान की पार्टी वाबस्तगी की कौन तस्दीक करेगा। सुप्रीम कोर्ट इस मामले पर रहनुमाई करे। 39 PTI अरकान की कामयाबी का नोटिफिकेशन जारी, नाम वेबसाइट पर भी आ गए। एहतजाजी सियासत का जोर, अमन अमान की सूरत हाल पर काबू पाने के लिए इंतजामिया अलर्ट। पंजाब और इस्लामाबाद में जलसे, जुलूस, रैलियों, धरनों और एहतजाज पर पाबंदी आयद। पंजाब में 3 रोज के लिए दफा 144 नाफिज। नोटिफिकेशन के मुताबिक दहशत गर्दी के खतरात हैं, कोई भी अवामी इज्तिमा शिद्दत पसंदों के लिए आसान हदफ हो सकता है। कानून की खिलाफ वर्जी की सूरत में सख्त एक्शन की वार्निंग। बानी, PTI और दीगर की रिहाई के लिए मुल्क गिर एहतजाज होगा। कौम नए इलेक्शन की तैयारी कर ले, नए आम इंतखाबात होंगे तो मसाइल हल होंगे और मुल्क तरक्की करेगा। उमर अयूब का 5 अगस्त को इस्लामाबाद में जलसे का ऐलान, कहा 9 मई वाकयात की तमाम वीडियो सामने लाई जाए। हुकूमत PTI और फौज को आमने सामने खड़ा करना चाहती है। पार्लियामेंट हाउस के बाहर तीसरे रोज भी अलामती भूख हड़ताली कैंप। बैरिस्टर गौहर का कहना है, सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद से PTI पार्लिमानी पार्टी बन गई। तहरीक इंसाफ बहुत जल्द पार्लियामेंट की सबसे बड़ी जमात बनेगी। बानी PTI का 9 मई के 12 मुकदमात में जिस्मानी रिमांड कल अदम करार। लाहौर हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने फैसला सुना दिया। वीडियो लिंक पर हाजिरी का नोटिफिकेशन भी कल अदम करार। जस्टिस अनवारुल हक ने रिमार्क्स दिए, 1 साल तक पुलिस कहां थी, क्यों मुलजिम को गिरफ्तार या रिमांड नहीं लिया। अगर दरखास्त गुजार ने एहतजाज की कॉल दी तो ये जुर्म कैसे होगा, अगर हमलों की क़यादत करते तो ये जुर्म होता। ATC लाहौर ने बानी PTI का 10 रोज़ा जिस्मानी रिमांड दिया था। हर वक्त ज़मीर के मुताबिक नहीं, कानून और आइन के मुताबिक फैसले करने हैं। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक का बार एसोसिएशन से खिताब, कहा मसाइल खत्म नहीं होंगे, हमें इनका हल तलाश करना है। इंसाफ की फराहमी के लिए बेंच और बार का ताउन जरूरी करार। PTI ने सियासत में बातचीत की गुंजाइश ही नहीं छोड़ी। ऑफिशियल पेज से पाकिस्तान और आर्मी चीफ के खिलाफ प्रोपेगेंडा होता है। ख्वाजा आसिफ की गरज बरस, कहा PTI पर पाबंदी खारिज इम्कान नहीं। नाश्ता करके भूख हड़ताल करने वालों के तमाम फैसले अलामती होते हैं। तहरीक इंसाफ को सियासत और दहशत गर्दी में फर्क करना होगा। जेल में मौजूद लोग पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। सैलाब मुतासरीन के लिए जमा 5 अरब रुपए कहां गए? क्या वो रकम सोशल मीडिया पर दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल हुई? शर्जील इनाम मेमन की गरज बरस, कहा वफाकी इदारे तहकीकात करे वो पैसा कहां गया। बन्नू वाक़े की जुडिशल इंक्वायरी के लिए अदलिया को दरख्वास्त भेजने की मंजूरी। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत खुद भी मामले की तहकीकात करवाएगी। खैबर पख्तूनख्वा पुलिस को गैर सरकारी मुसल्लह शख्स के खिलाफ कार्रवाई का इख्तियार मिल गया। पुलिस सूबे भर में मुसल्लह ग्रुपों के खिलाफ एक्शन लेने की मजाज होगी। एपेक्स कमेटी की अहम बैठक में बड़े फैसले, दहशत गर्दों के खिलाफ बिला तफरीक कार्रवाई पर इत्तेफाक। अस्करी हुकाम ने सूबे में किसी भी ऑपरेशन के तासुर की नफी की। इजलास का एलामिया जारी, अज़्म इस्तेहकाम के नाम पर इब्हाम पैदा किया गया। वज़ीर आला कल बन्नू में जलसा-ए-आम में मजीद ऐलानात करेंगे। बैरिस्टर सैफ की मीडिया ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म से गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा और अरकान सूबाई असेंबली की मुलाकात। मसाइल के हल के लिए इसहाक डार की सरबराही में कमेटी कायम। शहबाज शरीफ ने कहा जमशुदा इजला की तरक्की हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। मुआशी बहाली के लिए कड़वे फैसले करना पड़े, हालात बेहतरी की जानिब गामजन है। अवाम को रिलीफ देने का वादा पूरा करेंगे। पीकाएक के दर्ज मुकदमे में रऊफ हसन और दीगर 9 मुल्ज़मान के जिस्मानी रिमांड में मजीद 3 रोज तौसी। रऊफ हसन मीडिया सेल को हिदायत देते थे, अदलिया और इंतजामिया के खिलाफ मुहिम चलाई। FIA का मौक़िफ़। कारोबारी सरगर्मियां हुकूमत नहीं निजी शोबे का काम है। गैर मुल्की सरमायाकारी समेत पाकिस्तान में सनतों की तरक्की के लिए बहुत गुंजाइश है। वफाकी वजीर बराए सरमायाकारी, मवासलात और निजकारी अब्दुल अलीम खान की ऑस्ट्रेलियन हाई कमिश्नर से मुलाकात।
عبدالعلیم خان کے زیر صدارت NHA کے مختلف منصوبوں پر اجلاس، شاہراہوں کی تعمیر اور نئے منصوبوں کی نشاندہی کی ترجیحات کا تعین کرنے کی ہدایت۔ جسٹس اطہر من اللہ نے تسلیم کیا، وزیر اعظم کو غلط ہٹایا گیا، صدارتی ریفرنس پر عدالتی فیصلے نے ہی ثابت کیا کہ بھٹو کا عدالتی قتل ہوا۔ چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی کا تقریب سے خطاب، کا تاریخ ثابت کر رہی ہے اس سے پہلے جو فیصلے ہوئے غلط ہوئے۔ پنجاب حکومت کا 500 یونٹس والے صارفین کے لیے سولر پروجیکٹ شروع کرنے کا اعلان، مریم نواز کا کہنا ہے بجلی کے بل کم از کم نصف ہو جائیں گے، اپنا گھر اسکیم بھی لانچ کر رہے ہیں، رجسٹریشن کے لیے ہیلپ لائنز کھول دی، عوام کے ٹیکس کا پیسہ صرف حقداروں تک پہنچانا چاہتے ہیں، سوشو اکنامک رجسٹری کا افتتاح، کہا ڈیٹا موجود نہیں، معلوم نہیں کون سا طبقہ کس سوشل اکنامک کیٹیگری میں ہے، رمضان پیکج کے دوران پتہ چلا ہم معلومات کے بغیر فیصلے کرتے ہیں۔ جماعت اسلامی بھی کل اسلام آباد میں دھرنا دینے کو تیار، وفاقی دارالحکومت میں داخلے سے روکا تو پھر حالات خراب ہوں گے۔ حافظ نعیم الرحمان کی وارننگ، کہا ملک خانہ جنگی اور بدامنی کو برداشت نہیں کر سکتا، لوگ گھروں کی چیزیں بیچ کر بل ادا کر رہے ہیں، عوام کو ریلیف دلوائیں گے۔ تیز رفتار وبال جان، کراچی والے گھنٹوں ہلکان، بلوچ کالونی پل پر الٹنے والے آئل ٹینکر کو 15 گھنٹے بعد پل سے ہٹا دیا گیا، ٹینکر سے آئل کے اخراج کے باعث محمود آباد آنے اور جانے والے دونوں ٹریک بند رہے، کئی سڑکوں پر گھنٹوں ٹریفک جام رہا، حادثے میں کار سوار جاں بحق ہوا۔ سندھ حکومت کا کراچی کے عوام کو ایک اور تحفہ، یوسف گوڈ سے ٹاور پیپلز بس سروس کے نئے روٹ کا افتتاح، مجموعی طور پر 4 نئے روٹس پر جدید سہولیات سے آراستہ نئی بسیں گامزن، لاکھوں افراد مستفید ہوں گے۔ پاکستان گڈز ٹرانسپورٹرز نے ملک بھر میں پہیہ جام ہڑتال کر دی، لاہور میں اکبری منڈی، بادامی باغ سمیت دیگر مقامات پر بکنگ بند، سبزی، پھل، دالوں سمیت اشیاء ضروریہ کی سپلائی متاثر ہونے کا خدشہ، ٹرانسپورٹرز کا ٹول ٹیکس میں اضافہ واپس لینے کا مطالبہ۔ مینچسٹر ایئرپورٹ پر 2 پاکستانی نوجوانوں پر پولیس کا بدترین تشدد، میئر نے 2 پولیس اہلکاروں کو معطل کر دیا، تشدد کے واقعے پر پاکستانی کمیونٹی اور مقامی شہریوں میں غم و غصے کی لہر، شدید احتجاج، رکن پارلیمنٹ محمد یاسین اور افضل خان کا غیر جانبدار انکوائری کا مطالبہ، یاسمین قریشی اور ناز شاہ کی بھی پاکستانیوں پر تشدد کی مذمت، برطانوی وزیر اعظم کا بھی اظہار تشویش۔ جمہوریت کا دفاع سب سے زیادہ اہم، پارٹی کے اتحاد کے لیے صدارتی دوڑ سے دستبردار ہوا، امریکہ میں سیاسی تشدد کی کوئی گنجائش نہیں، یہاں بادشاہت یا امریت نہیں، عوام فیصلہ کریں آگے جانا ہے یا پیچھے، امریکی صدر جو بائیڈن کا دستبرداری کے بعد قوم سے خطاب، غزہ جنگ کے خاتمے اور قیدیوں کی رہائی کے لیے کام جاری رکھنے کا عزم۔ اور انتظار ختم ہونے کو، پیرس اولمپکس کی چمکتی دمکتی افتتاحی تقریب کل ہوگی، 3 لاکھ سے زائد افراد شرکت کریں گے، فٹ بال اور رگبی کے بعد ہینڈ بال اور تیر اندازی کے مقابلے شروع، اولمپکس میں شرکت کے لیے فلسطین کا دستہ بھی پیرس پہنچ گیا، ایئرپورٹ پر مظلوم ریاست کے حق میں نعرے۔